अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन व सामीन। आपका ताल्लुक़ खा किसी भी तबके से है, आप स्टूडेंट हैं, टीचर्स हैं, वकील हैं, बिजनेसमैन हैं या कोई भी और काम करते हैं, शायरी यकीनन आपको अच्छी लगती होगी और अगर बेहतरीन अशार मिल जाएं तो क्या कहने। आप लोगों की खिदमत में कुछ ऐसे ही अशार लेकर हाजिर हुए हैं कि जहां से आपको मोटिवेशन मिलेगी, आपको इंस्पिरेशन मिलेगी। आप वो शेर सुनेंगे या पढ़ेंगे तो सुनने वाले अश अश कर उठेंगे और जब आप बोलेंगे तो आपकी बातें उनके दिल में उतर जाएंगी, क्योंकि दिल से बोली गई बातें, दिल से कहे गए अशार डायरेक्ट दिलों पर ही असर करते हैं। तो उन अशार को शुरू करते हैं। पहला शेर है, तनकीद ना तकरार बड़ी देर से चुप हैं, हैरत है मेरे यार बड़ी देर से चुप हैं, गूंगों को तकल्लुम के मौके हैं मुयस्सर, हम माहरे गुफ्तार बड़ी देर से चुप हैं, हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकरे खाकी में जान पैदा करे, फूंक डाले ये ज़मीनों आसमाने मुस्तार और अपने लहू से एक नया जहां पैदा करे। तुम ना बदलो तो ये अलग है, ज़माना सारा बदल रहा है, गुलाब पत्थर पे खिल रहे हैं, चिराग आंधी में जल रहा है, दिल को जला के दी है ज़माने को रोशनी, जुगनू पकड़ के हमने उजाला नहीं किया, अपनी हस्ती को मिटाने में मज़ा आता है, मुझको रिश्तों को निभाने में मज़ा आता है, हद से बढ़ती है हवाओं की जब आशुस्ता सरी, तब हमें शमा जलाने में मज़ा आता है, कुंदन हुए हैं आग भी अपनी जला के हम पर किसी सुनार की मर्जी नहीं चली, ऐ जज्बा दिल कर मैं चाहूं हर चीज मुकाबल आ जाए, मंजिल के लिए दो गाम चलूं और सामने मंजिल आ जाए, रोज आपस में लड़ा करते हैं अरबाबे खिरत, रोज आपस में लड़ा करते हैं अरबाबे खिरत, कोई दीवाना उलझता नहीं दीवाने से, कुछ और बढ़ गए हैं जो अंधेरे तो क्या हुआ, मायूस तो नहीं है तुलुए सहर से हम, माना के इस ज़मीं को न गुलजार कर सके, कुछ खार कम तो कर गए गुजरे जिधर से हम, सूफी तुझे खबर नहीं राज़े इश्क की, आना हमारे पास तुझे हम बताएंगे, हम खुद बताएंगे तुम्हें अपनी बुराइयां, वो इसलिए कि लोग तुम्हें कम बताएंगे, हमको मिटा सके ये ज़माने में दम नहीं, हमसे ज़माना खुद है ज़माने से हम नहीं, हजार बर्क गिरे लाख आंधियां उठें, वो फूल खिल के रहेंगे जो खिलने वाले हैं, कश्ती भी नहीं बदली दरिया भी नहीं बदला और डूबने वालों का जज्बा भी नहीं बदला, है शौक सफ़र ऐसा एक अरसे से यारों, मंजिल कभी नहीं पाई रास्ता भी नहीं बदला, तू के नवाक़े आदाब गुलामी है भी, रक्स जंजीर पहनकर भी किया जाता है, हम वो बुज़दिल नहीं यलगार से डर जाएंगे, तुमने समझा कि हम तलवार से डर जाएंगे, हमने खुद अपने लहू से ही तो सेंचा है वतन, तुमने समझा कि हम हथियार से डर जाएंगे, जो रुके तो कोहे गिरा थे हम, जो चले तो जान से गुजर गए, रहे यार हमने कदम कदम तुझे यादगार बना दिया, ये कारोबारे चमन उसने जब संभाला है, फिजा में लालो गुल का लहू उछाला है, हमें खबर है कि हम हैं चिरागे आखिरे शब, हमारे बाद अंधेरा नहीं उजाला है, चिरागे तूर जलाओ बड़ा अंधेरा है, जरा नकाब उठाओ बड़ा अंधेरा है, वो जिनके होते हैं खुर्शीद आसीनों में, उन्हें कहीं से बुलाओ बड़ा अंधेरा है, देख तो दिल के जान से उठता है, ये धुआं सा कहाँ से उठता है, बैठने कौन दे है फिर उसको जो तेरे आस्तां से उठता है, हजार जाम तसद्दुक हजार मैं खाने, निगाहे यार की लज्जत शराब क्या जाने, अंधे निकालते हैं चेहरे से मेरे नक्श, बहरों का ख्याल
ہے غلط بولتا ہوں میں۔ دل اگر دل ہے تو دریا سے بڑا ہونا ہے، سر اگر سر ہے تو نیزوں سے شکایت کیسی؟ شمع خیمہ کوئی زنجیر نہیں ہم سفراں، جس کو جانا ہے چلا جائے اجازت کیسی؟ طاقتیں تمہاری ہیں اور خدا ہمارا ہے، عکس پر نہ اتراؤ آئینہ ہمارا ہے۔ آپ کی غلامی کا بوجھ اب نہ ڈھوئیں گے، آبرو سے مرنے کا فیصلہ ہمارا ہے۔ اپنی رہنمائی پر اب غرور مت کرنا، آپ سے بہت آگے نقش پا ہمارا ہے۔ کوئی صورت نکال لیتے ہیں، آؤ سکہ اچھال لیتے ہیں۔ دل پھسلتا ہے ایک لمحے میں، ہم سنبھلنے میں سال لیتے ہیں۔ دوست ملتے نہیں ہیں کیا کیجئے، سانپ ملتے ہیں پال لیتے ہیں۔ میں آئینہ ہوں دکھاؤں گا داغ چہروں کے، جسے برا لگے وہ سامنے سے ہٹ جائے۔ گھٹنے نہ ٹیک دے کوئی باطل کے سامنے، بچوں کو پھر سناؤ قصہ حسین کا۔ کیسے لوگوں کو میں سینے میں لیے پھرتا ہوں، کوفے والوں کو مدینے میں لیے پھرتا ہوں۔ حوصلہ دیتا ہے یہ ابرِ گریزاں کیا کیا، زندہ ہوں دشت میں ہم اس کے سہارے جیسے۔ سخت جاں ہم سا کوئی تم نے نہ دیکھا ہوگا، ہم نے قاتل کئی دیکھے ہیں تمہارے جیسے۔ لوگ یہاں کے کالے بچھو، پل پل ڈسنے والے بچھو، تھا معلوم کہ ڈس لیں گے پھر بھی شوق سے پالے بچھو۔ جن کے ہاتھوں میں صداقت کے علم ہوتے ہیں، طے شدہ بات ہے تعداد میں کم ہوتے ہیں۔ ہوئے ہیں غروب تو کل ہم طلوع ہوں گے، ہمارے ہی نام کے چرچے چار سو ہوں گے۔ ہمارے چہرے پہ رسوائیوں کے متلاشی خوب جانتے ہیں کہ کل ہم ہی سرخرو ہوں گے۔ ہمیں سے کوسے قضا کو ملی ہے رنگینی، ہمارے در پہ زمانہ قیام کرتا ہے۔ ہمارے چاکے گریباں سے کھیلنے والوں، ہمیں بہار کا سورج سلام کرتا ہے۔ جیت سکتا تھا مات لے آیا، کم بخت محبت پہ بات لے آیا۔ نہ خزاں میں ہے کوئی تیرگی، نہ بہار میں کوئی روشنی، یہ نظر نظر کے چراغ ہیں کہیں بجھ گئے کہیں جل گئے۔ مکڑی جالا بن سکتی ہے لمحوں میں، غاروں میں بھی عشق سلامت رہتا ہے۔ زندگی جینا ہے تو پھر حالات سے ڈرنا کیسا، جنگ جو لازم ہو تو مقابل نہیں دیکھے جاتے۔ حیات لے کے چلو کائنات لے کے چلو، چلو تو سارے زمانے کو ساتھ لے کے چلو۔ اگر بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ یہ جبر بھی دیکھا ہے تاریخ کی نظروں نے، لمحوں نے خطا کی تھی صدیوں نے سزا پائی۔ بے حس ہیں یہاں لوگ بھلا سوچ کے کرنا، اس دور میں لوگوں سے وفا سوچ کے کرنا۔ گل شاخ سے بچھڑے تو کہیں کا نہیں رہتا، تم ذات میری خود سے جدا سوچ کے کرنا۔ اپنے مرکز سے اگر دور نکل جاؤ گے، خواب ہو جاؤ گے افسانوں میں ڈھل جاؤ گے۔ خواب گاہوں سے نکلتے ہوئے ڈرتے کیوں ہو، دھوپ اتنی تو نہیں ہے کہ پگھل جاؤ گے۔ تیز قدموں سے چلو اور تصادم سے بچو، بھیڑ میں سست چلو گے تو کچل جاؤ گے۔ تیرا خاور درخشاں تا ابد رہے فروزاں، تیری صبح روشن کبھی شام تک نہ پہنچے۔ لو بھی چلتی تھی تو باد صبا کہتے تھے، پاؤں پھیلائے اندھیروں کو ضیاء کہتے تھے۔ تمہیں معلوم نہیں شاید انجام ان کا، کچھ لوگ پہلے بھی خود کو خدا کہتے تھے۔ شب وصال ہے گل کر دو ان چراغوں کو، خوشی کی بزم میں کیا کام جلنے والوں کا۔ زندگی کیا کسی مفلس کی قبا ہے جس میں ہر گھڑی درد کے پیوند لگے جاتے ہیں۔ کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا
جو یوں گلے ملو گے تپاک سے، یہ نئے مزاج کا شہر ہے، ذرا فاصلے سے ملا کرو